अस्सलामुअलैकुम जी, जेके पॉइंट से जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। तो जनाब, इंतजार की घड़ियां खत्म हो चुकी हैं। पूरा पाकिस्तान आज इंतजार कर रहा है इस उम्मीद के साथ कि खान साहब रिहा होंगे या नहीं। ये $1 मिलियन क्वेश्चन इस वक्त हर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन पूछ रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान के वकील नईम हैदर पंजोदा साहब से पूछते हैं कि अगर खान साहब को आज उनकी इद्दत केस में सजा मुअत्तल कर दी जाती है या नहीं की जाती, दोनों कंडीशंस में क्या प्लानिंग है, क्या हिकमत अमली है? क्योंकि अगर कर दी जाती है तो क्या किसी दूसरे केस में उनको अरेस्ट किया जाएगा, और अगर मुअत्तल हो जाती है तो फिर क्या स्ट्रेटजी इन्होंने बनाई है? नईम हैदर पंजोदा साहब इस वक्त आप लोगों पर, वकला पर, लीगल टीम पर, खान साहब की जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान नजरें हैं, 3 बजने वाले हैं, कुछ ही लम्हों बाद ये फैसला आने वाला है। क्या एक्सपेक्टेशंस है, क्या स्ट्रेटजी है, क्या हिकमत अमली आप लोगों की? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश, मेहरबानी। बिल्कुल जी, थोड़ी देर बाद फ़ैसला जो है वो सुना दिया जाएगा। 2 दिन पहले आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए ये फ़ैसला महफूज हुआ था। इसमें इमरान खान साहब और साबका खातून अव्वल बुशरा बीबी साहबा की सज़ाओं के हवाले से सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की एप्लीकेशन जो हैं वो दी गई थी, जिसके ऊपर फ़ैसला महफूज हुआ था। और आज इसके अंदर फ़ैसला जो है 3 बजे एग्जैक्ट जो है वो सुना दिया जाएगा। और अगर इंसाफ दिया जाता है तो इंशाअल्लाह ताला ये सज़ाएं जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, अगर इंसाफ दिया जाता है। हाँ, तो अगर नहीं दिया जाता, उससे उस हवाले से कोई बैकअप प्लान बनाया आप लोगों ने? क्योंकि इससे पहले शहरयार अफरीदी के केस में हमने देखा कि एक केस में गिरफ्तारी, रिहाई होती थी, जमानत होती थी, दूसरे में अरेस्ट कर लिया जाता था। गालिबन 184(3) की जो दरख्वास्त है वो आप लोगों ने दी है? देखें, पहली बात तो ये है कि इसमें बड़े कम चांसेस हैं कि सज़ा जो है उसके ऊपर, मुअत्तली के ऊपर जो दरख्वास्तें दी गई हैं उनको खारिज किया जाए। क्योंकि एक ग्राउंड है जिसकी बुनियाद के ऊपर ऐसा वो कर सकते हैं। वो ये कह सकते हैं कि 2 तारीख को, क्योंकि मेन अपील है, तो इस वजह से ये दरख्वास्तें जो हैं वो खारिज की जाती हैं। मेन अपील के साथ ही ये डिसाइड किया जाएगा, तो उस हद तक है। लेकिन बहुत कम चांसेस हैं कि ये ऐसा किया जाए। लेकिन क्योंकि जैसे जज साहब को भगाया गया था, पिछले जज को, और एक प्लान के तहत इनके पास ये केस भिजवाया गया था, कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है। लेकिन अगर फैसला हमारे खिलाफ आता है तो बिल्कुल हमने अपना जो लीगल कमेटी है उसने सारी मुशावरत की हुई है और उसके ऊपर हमने अपना लाहे अमल तैयार किया हुआ है। और इंशाअल्लाह ताला ऐसा जो है मुमकिन नहीं होने देंगे। और फैसला जो है हक में आता है, और उसके बाद जो उनका प्लान है जो वो बना कर बैठे हैं, राना सनाउल्लाह जैसे कह रहा था कि अगर उनकी इस मुकदमे में सज़ा ख़त्म होती है, मुअत्तल होती है, तो फिर कोई इधर उधर से मुकदमा कोई और देखा जा सकता है, ढूंढा जा सकता है। जो उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है, तो हमने इस स्टेटमेंट देने से पहले ही अपने एक प्लान बना कर रखा हुआ है, जिसके तहत हम कोशिश ये कर रहे हैं कि प्रोटेक्शन खान साहब को मिले और खान साहब की जो रिहाई है वो हो। अच्छा, अगर सज़ा सस्पेंड की जाती है तो क्या समझते हैं आज अडियाला का दरवाज़ा खुलेगा, कौम अपने लीडर को देख सकेगी? देखें, अडियाला का दरवाज़ा जो है वो खुलना चाहिए, हर सूरत खुलना चाहिए। और हम इंशाअल्लाह ताला अगर सज़ा जो है मुअत्तल होती है तो फिर सीधा जो रुख है वो हमारा अडियाला जेल की तरफ होगा। और तमाम कारकुनान से ये गुजारिश है, तमाम लोगों से गुजारिश है कि इमरान खान साहब के फिर इस्तकबाल के लिए तमाम लोग वेलकम करने के लिए वहाँ पर तशरीफ़ ले जाएं। और जिधर जिधर इंशाअल्लाह लोग होंगे पूरा पाकिस्तान ही फिर निकलेगा। लेकिन अगर कोई ऐसा फ़ैसला आता है जिसमें इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया जाता है तो उसके ऊपर फिर हम अपना लाए अमल बनाएंगे, या कोई गिरफ्तारी डालने की कोशिश की जाती है तो फिर भी हम अपना लाए अमल ले आएंगे। नईम हैदर पंजोदा साहब, रात को ऐसा लग रहा था सोशल मीडिया पे जैसे चांद रात है और आज ईद है, तो क्या ये ईद ही रहेगी या फिर ये कहीं और कन्वर्ट हो जाएगी? क्योंकि लोगों ने मिठाइयाँ खरीद ली हैं, सुना जा रहा है, देखा जा रहा है, खबरें आ रही हैं कि दुकानें खाली हो गई हैं मिठाइयों के अभी से। देखें, मैं आपको बड़ा इसके पे क्लियर करूँ, आज सुबह मुझे इतने मैसेजेस आए हैं, कई दोस्तों ने कहा है कि जितनी वकला टीम है उनके खाने हमारी तरफ से, मिठाइयाँ हमारी तरफ से, और मुख्तलिफ लोग मैसेजेस कर रहे हैं। और एक तस्वीर, एक वीडियो के ऊपर आप देख लें कि इमरान खान की एक झलक के लिए लोग जिस तरह से उस रात तरस रहे थे, और जो ही तस्वीर आई तो फिर कोई और नैरेटिव नहीं बन सका, फिर वो ही घूमती रही पूरा महीना। और अगर खान साहब खुद बाहर आते हैं और ख़ुद लोगों को दीदार उनका होता है, दर्शन होता है, उनकी ज़ियारत होती है, तो फिर क्या माहौल होगा, क्या जो है वो मिठाइयाँ तो दूर की बात, यहाँ पर आप देखेंगे कि भंगड़े, ढोल और नाच गाना होगा फिर इंशाल्लाह। क्या मंजर देख रहे हैं अगर
عمران خان باہر آتے ہیں اڈیالہ کے باہر کیا منظر ہوگا؟ دیکھیں اڈیالہ کے باہر منظر یہی ہوگا کہ پھر میرا خیال میں وہ تل دھرنے کی جگہ نہیں ملے گی اور لوگوں کے چلنے کی جگہ نہیں ملے گی. اتنے لوگ ہوں گے, اتنی عوام ہوگی, اتنی دنیا ہوگی اور پورے پاکستان میں دنیا نکلے گی. لوگ اتنے بےتاب ہیں, آپ یقین مانیں کہ اگر کسی ریسٹورنٹ میں بیٹھ جائیں, کسی ہوٹل کے اندر چلے جائیں, کسی بس سٹاپ پہ کھڑے ہوں, کسی جگہ پر ویسے اتر کر کوئی چیز لے رہے ہوں تو لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کب باہر ہیں. ایک جھلک ایک کیمرہ لے کر جاؤ, ایک تصویر بنا کر لے آؤ, ایک کوئی ویڈیو کلپ بنا کر لے آؤ. لوگ اس طرح سے بےتاب ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کیوں اس لیڈر کو اندر ڈالا ہوا ہے جو اس ملک کو آگے لے کر جا سکتا ہے, جو صرف اس قوم کی جو آخری امید ہے اس کو آپ نے اندر ڈال دیا. تو لوگ بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں. تو کپڑے وپڑے سلوا لیے ہیں آپ لوگوں نے خوشی میں, کیونکہ جیسا کہ آپ لوگ بھی کافی خوش ہیں, اسٹرگل رہی ہے آپ لوگوں نے, تو عید کے موقع پر جیسا کہ کپڑے سلوائے جاتے ہیں, آج خان صاحب کی رہائی کے موقع پر کیا تیاریاں آپ لوگوں کی؟ کپڑے تو پہلے ہیں اور دوسرا یہ جو ہے خان صاحب کی گرمیوں کی شرٹس بھی ان کو جو ہے نئی پہنچ چکی ہیں اور کپڑوں کے حوالے سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. کپڑے ٹھیک ہے جس حال میں ہو, ہماری عید ہے خان سے, کپڑوں سے نہیں ہے. آپ کو بتا دیا ہے کہ بھئی آپ بھی پیکنگ کر لیں, آج آخری دن ہو سکتا ہے آپ کا جیل کے اندر. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے نا کہ عمران خان کبھی یہ نہیں کہتا کہ مجھے جو ہے وہ کیوں نہیں نکال رہے, مجھے نکالا جائے, مجھے باہر کیا جائے. لیکن ہمیں ہر وقت ٹینشن ہے, اس قوم کو ہر وقت ٹینشن ہے. یہ قوم ہر وقت بےتاب ہے اور کہتی ہے کہ کس وقت عمران خان کو رہا کر رہے ہو, عمران خان کو رہا کرو. ہر روز لوگ اسی امید سے اٹھتے ہیں, دیکھتے ہیں عدالت کی طرف سے کہ کوئی آرڈر آئے گا, کوئی پرانی روبکار اگر جاری ہو جائے نا, لوگ کہتے ہیں ضمانت ہو گئی ہے, تو خبریں لگا رہے ہوتے ہیں. تو لوگوں کی اتنی زیادہ جو امیدیں ہیں ان کو آج نہیں ٹوٹنا چاہیے اور معزز عدالت سے یہی سزا ہے, سزا معطل ہو اور کوئی ڈی سی یا کوئی بندہ بھی ایم پی او کے آرڈر یا کوئی نیا مقدمے میں گرفتاری نہ ڈالیں. جیسے کوئی افواہیں چل رہی تھیں کہ ایف آئی اے کی ٹیم جو ہے وہ ٹویٹ والے معاملے پہ گرفتاری ڈالے گی, تو بالکل یہ غیر قانونی اور غیر آئینی ہوگا اگر کوئی ایسا کام کیا جاتا ہے. کہا یہ جا رہا ہے 3 ایم پی او کے آرڈر جاری کر دیے جائیں گے ڈی سی پنڈی کی جانب سے جس طرح پہلے کیے گئے ہیں, تو اس پہ کیا آپ کا طرز عمل ہے, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں اس حوالے سے ہم نے اپنا لائحہ عمل بنایا ہوا ہے اور اگر ایسے آرڈر جاری ہوں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ان کو ہم ختم کروا لیں گے. اور اگر کسی اور مقدمے میں گرفتاری ڈالی جاتی ہے تو پھر اس کے اوپر بھی ہم فوراً کورٹ سے رجوع کریں گے. لیکن نہیں مہندر پنجوتا صاحب, 3 ایم پی او کے علاوہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ نیب کا جو توشہ خانہ کا تیسرا کیس ہے اس میں بھی جو ہے گرفتاری ڈالی جا سکتی ہے اور اس میں 40 دن تک آپ کوئی اپیل بھی نہیں کر سکتے, 40 دن تک خان صاحب پھر اندر رہیں گے. وہ کیس بھی ہو سکتا ہے کہ ڈالا جائے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے نا کہ نیب کا جو کیس چوتھا بنایا گیا ہے اس کے اندر پہلے انکوائری ہوتی ہے, انکوائری کے بعد انویسٹیگیشن ہوتی ہے, ساری چیزیں ہونے کے بعد کوئی ایف آئی آر کی طرف آپ جاتے ہیں. ان نوٹسز کو ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا ہوا تھا, لیکن بدقسمتی سے وہ کاز لسٹ سے وہ نوٹسز جو چیلنج کی ہوئی تھی, درخواستیں دی ہوئی تھیں, وہ کاز لسٹ کینسل ہو گئی. تو ہم امید رکھتے ہیں کہ یہاں پر عدالتیں موجود ہیں تو انصاف دیں گی. یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ آپ کسی ایسے مقدمے میں چھپا کر گرفتاری ڈالیں, یہ فیئر ٹرائل آئین کے آرٹیکل 10A کی مخالفت ہو. چلے جاتے جاتے نہیں مہندر پنجوتا صاحب, ہم خوشخبریوں کی بات کرتے ہیں, سبھی ویٹ کر رہے ہیں آج خوشخبری کا. کیا آج اصل خوشخبری مل سکے گی قوم کو؟ دیکھیں خوشخبری اصل یہی ہے کہ عمران خان ہمارے ساتھ ہے اور جس وقت عمران خان ساتھ ہوں گے تو پھر ساری دنیا ہماری آباد ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ نہیں مہندر پنجوتا صاحب. علیکم سر. تحریک انصاف کے وکیل ہمارے ساتھ موجود تھے. اس وقت ہم سپریم کورٹ آف پاکستان موجود ہیں. یہاں پر جو کیس ہے چل رہا ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے, لیکن کچھ ہی لمحوں بعد ہم جو ہے عدت کیس کا جو فیصلہ آنا ہے 3 بجے, وہاں اب ہم جا رہے ہیں.